दोस्तों, हालात का कुछ पता नहीं चलता। आप कुछ ही अरसे में देखते ही देखते फकीर से बादशाह बन सकते हैं और बादशाह से फकीर बन जाते हैं। दुनिया में ऐसी बहुत सी मिसालें मिलती हैं जहां अरबपति लोग कुछ ही अरसे में अपनी जिंदगी भर की कमाई हुई दौलत से महरूम हो गए। आज मैं आपको उन्हीं लोगों में से एक आदमी के मुतालिक बताने जा रहा हूं। मशहूर इंडियन बिजनेसमैन विजय माल्या के नाम से आप में से बहुत से लोग वाकिफ जरूर होंगे। ये वही विजय माल्या है जो आईपीएल की टीम रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर का मालिक भी है। विजय माल्या यूनाइटेड ब्रेवरीज का मालिक भी है। एक वक्त था जब विजय माल्या इंडिया के सबसे अमीर तरीन लोगों में से एक था। अपने बाप के गुजर जाने के बाद 1983 में विजय माल्या यूनाइटेड ब्रेवरीज का चेयरमैन बन गया। यूनाइटेड ब्रेवरीज एक शराब की कंपनी है। उस वक्त इसकी उम्र सिर्फ 28 साल थी। विजय माल्या अपने रंगीन लाइफस्टाइल की वजह से जाना जाता था। इसको मॉडल्स में बेहद दिलचस्पी थी। इसके इर्द गिर्द हर वक्त इंडिया की टॉप एक्ट्रेसेस और मॉडल्स खड़ी हुई नजर आती थीं। विजय माल्या को किंग ऑफ द गुड टाइम्स या फिर प्ले बॉय ऑफ द ईस्ट भी कहा जाता था। एक वक्त था जब विजय माल्या के पास अपना एक प्राइवेट जेट था, एक बहुत बड़ा बहरी जहाज था और बेशुमार गाड़ियां थीं। इसका बैंक अकाउंट खरबों रुपए से भरा पड़ा था। इसका बिजनेस 52 मुल्कों में फैला हुआ था। इंडिया की फॉर्मूला 1 रेसिंग टीम भी इसी की मलकियत थी। दोस्तों, टीपू सुल्तान की तलवार को जब लंदन में बेचने के लिए पेश किया गया तो ये विजय माल्या ही था जिसने इस तलवार को 2.25 करोड़ रुपए में खरीदा। 1996 के क्रिकेट वर्ल्ड कप में वेस्ट इंडीज की टीम को भी विजय माल्या की कंपनी ने स्पॉन्सर किया था। विजय माल्या के पास 250 विंटेज गाड़ियां मौजूद थीं और एक फार्म था जिसमें 200 घोड़े थे। विजय माल्या ने सियासत में भी कदम रखा और आज भी ये इंडिया की पार्लियामेंट का मेंबर है। इतना सब कुछ हो जाने के बाद भी विजय माल्या की तबाही कैसे शुरू हुई? विजय माल्या की तबाही की जिम्मेदार किंगफिशर एयरलाइन है। ये एयरलाइन कंपनी विजय माल्या ने 2003 में शुरू की थी। इस एयरलाइन को लॉन्च करते ही किंगफिशर एयरलाइन इंडिया में बेहद मकबूल हो गई। ये इंडिया की नंबर 1 डोमेस्टिक एयरलाइन बन गई। लेकिन विजय माल्या चाहता था कि किंगफिशर एयरलाइन इंडिया के अंदर ही नहीं बल्कि इंडिया से बाहर भी सफर करे और इंटरनेशनल फ्लाइट्स शुरू करे। लेकिन रूल्स के मुताबिक विजय माल्या 5 साल से पहले इंटरनेशनल फ्लाइट्स शुरू नहीं कर सकता था। विजय माल्या ने 5 साल इंतजार करने के बजाय ये फैसला किया कि वो पूरी की पूरी एयरलाइन खरीद लेगा जो पहले से इंटरनेशनल फ्लाइट्स उड़ा रही होगी। चुनाचे विजय माल्या ने 2007 में एयर डेक्कन नामी एक एयरलाइन खरीद ली। इसके अलावा किंगफिशर एयरलाइन को भी 2009 में इंटरनेशनल फ्लाइट्स उड़ाने का परमिट मिल गया और किंगफिशर एयरलाइंस पूरी तरह बाहर उड़ने के काबिल हो गई। दोस्तों, 2009 में ही किंगफिशर इंडिया की सबसे बड़ी प्राइवेट एयरलाइन कंपनी बन गई और किंगफिशर का मार्केट शेयर 23% हो गया, जिसका मतलब था कि 23% मुसाफिर सिर्फ किंगफिशर एयरलाइन पर सफर कर रहे थे। किंगफिशर पर सफर करने वालों की तादाद 1 करोड़ से भी बढ़ गई। विजय माल्या जो पहले से ही खरबपति था, मजीद अमीर होने के ख्वाब देख रहा था। लेकिन 2010 में हैरत अंगेज तौर पर पता चला कि विजय माल्या की किंगफिशर पर बेहद कर्जा चढ़ा हुआ था और ये दरअसल बेहद नुकसान में जा रही थी। इसकी कई वजूहात बताई जाती हैं। बढ़ती हुई फ्यूल की प्राइसेस, अपने स्टाफ को दूसरी एयरलाइन के मुकाबले में कई गुना ज्यादा तनख्वाह देना और विजय माल्या का एयर डेक्कन नामी एयरलाइन को खरीदना। एयर डेक्कन पहले से ही 550 करोड़ के नुकसान में जा रही थी जो किंगफिशर से ही पूरा किया जा रहा था। इसके अलावा विजय माल्या का अपने इकलौते बेटे को उसकी सालगिरह पर तोहफे के तौर पर किंगफिशर एयरलाइन का चेयरमैन बना देना, जिसको बिजनेस का कुछ पता नहीं था। ये तमाम वजूहात ने किंगफिशर को डुबो दिया। लोग भी किंगफिशर से आहिस्ता आहिस्ता दूर होने लगे। 2010 में विजय माल्या के पास किंगफिशर में काम करने वालों को उनकी तनख्वाह देने के लिए पैसे नहीं थे और ना ही फ्यूल पूरा करने के पैसे थे। किंगफिशर के मुलाजमीन ने हर जगह विजय माल्या के खिलाफ मुजाहरे शुरू कर दिए और हड़ताल शुरू कर दी। किंगफिशर एयरलाइन के पायलट्स ने भी नौकरी छोड़ दी क्योंकि उनको उनकी तनख्वाह नहीं मिल रही थी। विजय माल्या किंगफिशर को चलाने के लिए बैंक से कर्जा लेता गया।
لوگ کہتے ہیں کہ یہ وجے مالیہ کے لیے ایک انا کا مسئلہ بن گیا تھا۔ وہ اپنی ذاتی پیسے کنگ فشر میں نہیں لگا رہا تھا، بلکہ اس کو ایک کمپنی کی طرح ہی چلا رہا تھا۔ لیکن سب چیزیں بے سود ثابت ہوئیں اور اکتوبر 2012 میں کنگ فشر ایئر لائن کو بند کر دیا گیا اور دسمبر 2012 میں اس کا لائسنس بھی منسوخ کر دیا گیا۔ کنگ فشر پر 9,000 کروڑ کا قرضہ چڑھ چکا تھا۔ وجے مالیہ نے کل ملا کر 17 بینکوں سے پیسے ادھار لیے ہوئے تھے جو کہ ابھی تک واپس کرنے ہیں، اور ان بینکوں کو کوئی آئیڈیا نہیں ہے کہ اپنے ہزاروں کروڑوں روپے کا جو قرضہ ہے وہ وجے مالیہ سے کیسے لیا جائے۔ وہاں کنگ فشر کے ملازمین کی کئی ماہ کی تنخواہ بھی نہیں دی گئی اور یہ ملازمین احتجاج کر کر کے تھک ہار کے بیٹھ گئے۔ وجے مالیہ کے پیچھے کئی ادارے لگے ہوئے تھے، اس کے بینک اکاؤنٹس بند ہونے لگے، اس کے خلاف پولیس میں کئی کیسز رجسٹرڈ ہو گئے۔ وجے مالیہ UK چلا گیا اور پھر واپس نہیں گیا۔ اس کا کہنا تھا کہ وہ بینکوں کے پیسے کیوں دے، کیونکہ بینکوں نے کنگ فشر کمپنی کو قرضہ دیا تھا اور کنگ فشر تو اب بند ہو چکی ہے۔ اس کے مطابق کنگ فشر کی تباہی کی اصل وجہ دراصل انڈین حکومت کی پالیسیز ہیں۔ اس نے یہ بھی کہا کہ اس نے کنگ فشر میں اپنے ذاتی 4,000 کروڑ لگائے تھے جو کہ ڈوب گئے تھے۔ وجے مالیہ UK میں تھا اور انڈیا میں اس کو بھگوڑا یعنی ایبسکونڈر قرار دے دیا گیا۔ دوستو، وجے مالیہ نے 4,000 کروڑ کے بدلے بینک سے معاملات طے کرنے کی درخواست بھی دی، لیکن بینکوں نے 4,000 کروڑ کی آفر کو ٹھکرا دیا۔ اس سے زیادہ تو ان کا انٹرسٹ بنتا تھا۔ وجے مالیہ نے کہا کہ وہ انڈیا واپس نہیں جائے گا کیونکہ لوگوں میں اس کے خلاف میڈیا کی وجہ سے بے حد نفرت پھیل چکی ہے۔ وجے مالیہ کی انڈیا میں موجود پراپرٹیز کو حکومت نے قبضے میں لے لیا۔ اس کا پسندیدہ بحری جہاز جہاں پہ یہ اپنا کافی وقت گزارتا تھا کو بھی نیلامی کے لیے پیش کر دیا گیا، جس کو کسی نے خرید بھی لیا۔ انڈین حکومت نے وجے مالیہ کو بھگوڑا قرار دے دیا اور UK گورنمنٹ نے وجے مالیہ کو ان کے حوالے کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ وجے مالیہ کو پچھلے سال UK کی پولیس نے بھی گرفتار کر لیا تھا، جس کو وجے مالیہ نے UK کی عدالت میں چیلنج کر دیا۔ آج وجے مالیہ نے اربوں روپے بینکس کے واپس کرنے ہیں اور اس کو انڈیا میں بھگوڑا قرار دیا ہوا ہے۔ کچھ سال پہلے تک انڈیا کے امیر ترین لوگوں میں شمار کیے جانے والا وجے مالیہ آج در در کی ٹھوکریں کھا رہا ہے۔ دوستو، یہی حال پاکستان کی پہلی سویٹ شاپ نرالا سویٹس کے ارب پتی مالک کا بھی ہوا۔ نرالا سویٹس کو 1948 میں تاج دین نے شروع کیا تھا۔ تاج دین نے یہ کاروبار اپنے بیٹے کو دیا اور ان کے بیٹے نے اپنے بیٹے فاروق احمد کو۔ 2004 تک نرالا سویٹس کے مالک فاروق احمد کئی فیکٹریز اور پراپرٹیز کے مالک تھے۔ نرالا سویٹس کی نہ صرف پاکستان میں بلکہ دبئی اور برطانیہ میں بھی کئی برانچز تھیں۔ نرالا سویٹس پاکستان میں مٹھائی کی دنیا میں سب سے بڑا نام تھا، لیکن اس کے مالک فاروق احمد، جنہوں نے نرالا سویٹس کو اپنی محنت سے پورے پاکستان میں پھیلا دیا تھا، کا ایک غلط فیصلہ ان کو لے ڈوبا۔ فاروق احمد کو 2004 میں ڈیری کا کام کرنے کا شوق ہوا، حالانکہ نرالا سویٹس پاکستان کی سب سے بڑی مٹھائی کا برانڈ تھا۔ ان دنوں ڈیری کا کام پورے پاکستان میں منافع بخش نہیں جا رہا تھا۔ سب نے فاروق احمد کو سمجھایا لیکن بے سود۔ فاروق احمد نے بینک سے بھاری سود پر اپنی تمام پراپرٹیز گروی رکھوا کر قرضہ لے لیا۔ یہ قرضہ 1 ارب سے بھی زیادہ کا تھا۔ ان پیسوں سے فاروق احمد نے فیصل آباد سے اوکاڑا جانے والی روڈ پر ایک ڈیری کی فیکٹری کھول لی، لیکن یہ فیکٹری پہلے دن سے ہی نقصان میں چلنا شروع ہو گئی۔ فاروق احمد کے پاس بینکس کو دینے کے لیے پیسے بھی نہیں تھے اور ان کی فیکٹریز، دکانیں اور تقریباً 100 کنال سے زائد زمین سب بینک نے قبضے میں لے لی۔ دوستو، فاروق احمد بھی ملک سے باہر چلے گئے تھے اور ان کو بھی بھگوڑا قرار دے دیا گیا تھا، لیکن فاروق احمد واپس پاکستان آ گئے۔ آج فاروق احمد، جن کا اٹھنا بیٹھنا بڑے بڑے سیاستدانوں کے ساتھ ہوتا تھا، جن کے آس پاس لوگوں کی بھرمار لگی ہوئی ہوتی تھی، آج یہی فاروق احمد لاہور میں ایک چھوٹے سے کرائے کے مکان میں رہتے ہیں اور ان کے بیٹے نوکری کرتے ہیں۔ فرینڈز، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو اور اس ویڈیو سے آپ کو کوئی معلومات ملی ہو تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اس چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ایسی مزید انٹرسٹنگ ویڈیوز میں آپ تک پہنچاتا رہوں۔ کامنٹ سیکشن میں آپ اپنے کامنٹس بھی دے سکتے ہیں۔ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔